अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। और हमारा जो सिलसिला है हमारे स्टडीज़ का और लेक्चर्स का ये कंटिन्यू था, लेकिन एक दो दिन हो गए थे कोई मैंने जो वीडियो थी वो अपलोड नहीं की थी। तो लेट्स हम दोबारा अपने सिलसिले पे वापस आ रहे हैं। तो आज हम यहाँ पे जो टॉपिक डिस्कस करेंगे, ये थोड़ा सा हमारे जो सब्जेक्ट्स हैं, सब्जेक्ट वाइज जो लेक्चर्स हैं उनसे थोड़ा सा हटकर है। तो ये है क्वेश्चन ऑफ लॉचेस इन द कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में लॉचेस का क्या रोल है, क्या उसका मामला है। इसके ऊपर ये मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई है और टॉपिक लेकिन एक इम्पॉर्टेंट है अपनी जगह से, अपनी जगह पे। तो अब यहाँ पे पहले समझते हैं कि ये जो लाचेस हैं ये क्या होती हैं। अब लाचेस जो हैं ये हम कहते हैं इग्नोरेंस को या फिर डिलेंस को, यानी कि आप अपनी रेमेडीज़ के लिए डिले करें या इग्नोर करें, कोर्ट्स में जाएं ही ना, इन्वोक ना करें उनको, तो इसको कहते हैं लाचेस। तो अब यहाँ पे टॉपिक ये है कि इफ़ेक्ट ऑफ सच लाचेस इन कॉन्स्टिट्यूशनल, जो हमारा है लॉ, उसके हिसाब से उस पर उसका जो है क्या इफ़ेक्ट पड़ता है अगर आप अपनी जो है कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स इन्वोक ना करें, तो फिर क्या इफ़ेक्ट पड़ता है या फिर क्या क्या उसमें जो है सिचुएशन और मामलात होते हैं। तो अब इसमें क्या है कि आपको पता है कि हम जो है कॉन्स्टिट्यूशनल जो लॉ है हमारा, वो हम तकरीबन जो है आर्टिकल 199 के अंडर हम फाइल करते हैं, रिट फाइल करते हैं। और उसमें हमारी जो प्रेयर होती है उसमें हमारा जो मकसद होता है वो होता है कि जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं ऑल सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान के, तो उनको हम जो है रिट्रेस करते हैं, उनको हम गेन करते हैं आर्टिकल 199 के सीपी के थ्रू। अब इसमें ये लाचेस का जो क्वेश्चन है ये आ जाता है। इसमें इसको हम पढ़ेंगे कि 199 में किस तरह लाचेस का क्या होगा सिलसिला। अब एक और पॉइंट है कि इंजेक्शंस जो होती हैं, हम इंजेक्शन स्टे करवाते हैं, एक पहले तो हम टेम्प्ररी करते हैं, फिर जो है परमानेंट परपेचुअल होता है। अब इन पर नहीं होगा क्योंकि इंजेक्शंस के हवाले से वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोई नहीं है टॉपिक। उनका टॉपिक जो है दूसरे लॉज से कवर होता है, सीपीसी के ऑर्डर 39 से होता है और फिर स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट से होता है। तो हम उनको वहीं पर पढ़ेंगे, तो उन पर कोई मोस्टली इसका कोई लेना देना नहीं है। तो ये जस्ट है 199 आर्टिकल पर, यानी कि जो हम रिट्स फाइल करते हैं सीपी में। तो अब मज़ीद इसमें क्या चीज़ें हैं कि इग्नोरेंस अगर हो जाती है और अगर आप फाइल करते हो और फाइल नहीं करते हो, तो अब इसमें ये है कि जो भी अगर आप इग्नोरेंस बहुत ज़्यादा कर लें तो फिर जो कोर्ट होती है वो उसको आपकी सीपी को जो है उसको फुली तरह से एक डिस्क्रेशनरी पावर है, यानी कि जो आर्टिकल 199 में ये डिस्क्रेशनरी पावर है। और ये खास बिलखसूस जो है डिलेंस को और आपकी इग्नोरेंस को के ऊपर ये कोर्ट का डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो इसको रिफ्यूज़ भी कर सकती है। अब क्यों करेगी? इसलिए कि अगर बहुत ही ज़्यादा आपने देर कर दी है अपने राइट्स को इन्वोक करने में, मिसाल के तौर पे 5 साल लगा दिए, कोई मामला था आपका, कोई फंडामेंटल राइट था या कोई भी मामला था जो हमारी राइट्स में आता है, उनमें आपने 5 साल तक की डिले कर दिए, तो फिर जो है फिर कोर्ट उसको रिजेक्ट कर सकती है। अब ये जो एक केस लॉ था वो था MLD 2000 पेज 3736 में। अब इसमें ये था कि ये जो एक डिस्क्रिशनरी पावर है कोर्ट का कि जो वो है इग्नोरेंस को जो है वो किस तरह करती है, अगर बहुत ही है तो वो उसको रिफ्यूज़ कर सकती है। तो
یہ اس کی ہے، اس لیے مطلب ان کا کہنا ہے کہ یہ ایک اپروپریٹ ٹائم میں فائل کر دینی چاہیے، اتنی ڈیلیئنس نہیں ہونی چاہیے۔ اب پھر کیا ہے کہ جو یہ ریٹس کے پھر معاملات پر پھر اگر اگنورینس اگر ریفیوز ہو جاتی ہے تو یہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ دونوں ہی جو ہیں وہ اس کے حوالے سے جو کنڈونیشن ہے اس کو الاؤ بھی کر سکتی ہیں، یعنی کہ اگر ان اگنورینس اور ڈیلیئرنس کو کنڈون کیا جائے، بالکل جیسے ہم اپنی جو نچلی کورٹس ہیں ان میں اگر کرتے ہیں سول کے میٹرز میں جس طرح کنڈون کرتے ہیں، اگر اسی طرح بالکل ان کو کنڈون کیا جائے اس اگنورینس کو، تو پھر وہ بھی کیا جا سکتا ہے، دونوں میں ہی، سپریم کورٹ میں بھی اور ہائی کورٹ میں بھی۔ لیکن یہ ایسا نہ ہو کہ محض جسٹ ٹیکنیکل گراؤنڈ کی وجہ سے ڈیلے ہوا ہو، نہیں ایسا نہ ہو، بلکہ اس میں مکمل طور پہ ایک سفیشینٹ جو ہے کاز دینا چاہیے، بس یہ نہیں کافی یہ کہنا کہ کوئی ٹیکنیکل گراؤنڈ کی وجہ سے ہم رہ گئے تھے، تو یہ نہیں ہے کافی، بہت مطلب اس میں ایک سفیشینٹ کاز دینا پڑے گا۔ اب اس کے بعد اس سے جو ریلیٹڈ ایک کیس لا ہے وہ بھی ایک امپورٹنٹ تھا، 1977 SCMR پیج 324 میں۔ اب اس میں بھی یہی تھا کہ جو کنڈون ہے وہ کر سکتی ہے ہائی کورٹ سپریم کورٹ، اور اس میں جو ہے ایک سفیشینٹ کاز اگر دے دیا جائے۔ پھر نیکسٹ ہے اس میں ایک اور بھی امپورٹنٹ جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر مثال کے طور پہ ایک معاملے میں بہت ہی ایک ڈیلے ہو گیا ہے اور بہت ہی لیٹلی فائل کیا گیا، لیکن پھر کیا ہوتا ہے کہ بیچ میں یا پھر کافی عرصے کے بعد ایک نیو کاز آف ایکشن جو ہے پھر وہ ایک اور بھی جو ہے ارائز ہو جاتا ہے، تو پھر اس میں کیا ہوگا کہ پھر اس جو نیو کاز آف ایکشن ہوگا اس کو ہم پرانے سے نہیں بندھیں گے، بلکہ اس کے لیے ہم جس وقت وہ خود کاز آف ایکشن جو ہے ارائز ہوا اپروو ہوا اس وقت کے حساب سے جو ہے اس کو کاؤنٹ بھی کیا جائے گا، پھر اس حساب سے کورٹ اس کو کنڈون بھی کر سکتی ہے۔ اب اس سے ریلیٹڈ بھی یہ ایک کیس لا تھا 1981 کا PCRJ پیج 952 میں، تو یہ اس سے ریلیٹڈ تھا۔ اور پھر یہ جو خود کنڈون کا جو پاور ہے، کنڈون کرنا، یہ بھی خود جو ہے ایک ڈسکریشنری پاور ہے ہائی کورٹ کا۔ اب اس سے ریلیٹڈ بھی یہ کیس لا ہے PLD 1980 لاہور ہائی کورٹ پیج 940 میں۔ تو اب یہ یعنی کہ اس کو ریفیوز کرنا بھی اس کا ڈسکریشنری پاور ہے، پھر کنڈون کرنا بھی ڈسکریشنری پاور ہی ہے۔ تو اس مطلب ایفیکٹ آف لاچس، مطلب لاچس کا مطلب ہے اگنورینس، تو یہ چھوٹا سا ایک ٹاپک تھا کہ اس کا کیا اثر پڑ سکتا ہے ہماری جو CP ہے، اور اس سے ریلیٹڈ کچھ چند پوائنٹس تھی اور امپورٹنٹ تھی اور وہ کیس لاس تھے، وہ میں نے آپ سے شیئر کر دیے۔ ہوپ سو کہ آپ کو فلی سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ تھینک یو۔